बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फ़ैज़ान रिज़वी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज पीर 15 जून है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता और यूरोप की सूरत हाल। रूस और यूक्रेन जंग से मुतल्लिक बेसिकली डिटेल के साथ हमने इस वीडियो के अंदर बात करनी है। लास्ट वीडियो का तसलसल है। ये वीडियो मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो के अंदर कि यूरोप से बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरीज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ज़ाहिर है कि इंटरलिंक्ड हैं, जुड़ी हुई हैं। यूरोप की सूरत हाल और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल जुड़ी हुई है, तो वो जो इंपॉर्टेंट स्टोरीज़ हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। वैसे तो आप देख रहे होंगे कि नेशनल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, सोशल मीडिया एक ही खबर है, क्योंकि ईरान की जानिब से कन्फर्मेशन सामने आ चुकी है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान ये जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, इस पर 19 जून बरोज़ जुमा जिनीवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर दस्तखत किए जाएंगे। स्विट्ज़रलैंड का न्यूट्रल स्टेटस है, स्विट्ज़रलैंड ना नेटो का मेंबर है ना यूरोपियन यूनियन का मेंबर है, तो इस तरह के मुआहदे, इस तरह के मुज़ाकरात स्विट्ज़रलैंड के अंदर कोई पहली मरतबा नहीं है। मेज़बानी पाकिस्तान करेगा, लेकिन वेन्यू जो है वो स्विट्ज़रलैंड होगा। दरमियान में जो 2-4 दिन हैं ये भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं। आज मंडे है और फ्राइडे को इस मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत किए जाने हैं, और इन 2-4 दिनों के दौरान इसराइल की जानिब से लाख कोशिश की जाएगी कि ये साइनिंग सेरेमनी जो है वो ना हो सके, एज प्लान्ड ना हो सके। लास्ट डे भी इसराइल की जानिब से आपने देखा कि बैरूत के ऊपर हमले करके इसराइल ने कोशिश की कि मुआहिदा जो है, ये मेमोरेंडम जो है वो खटाई में पड़ जाए, लेकिन ईरान की जानिब से रिटेलिएट नहीं किया गया। खबरों के मुताबिक अमेरिका ने गारंटीज दी ईरान को, अगेन गारंटीज दी। और अमेरिका ने क्या गारंटीज दी? ये जो मेमोरेंडम है, ये जो 14 नुकाती मेमोरेंडम है, इसकी लंबी चौड़ी डिटेल के अंदर मैं नहीं जाऊंगा। एक वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिटेल शेयर कर चुका हूं। बहरहाल ये मेमोरेंडम के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि ऑल फ्रंट्स पर जंग बंद होगी। तो मेमोरेंडम ही गारंटी है कि इसराइल जो है वो लबनान के ऊपर हमले नहीं करेगा। ना सिर्फ हमले नहीं करेगा, बल्कि अपनी फौजें भी लबनान से पीछे हटाएगा। मेमोरेंडम के अंदर लिखा हुआ है, लेकिन इसराइल इसको नहीं मान रहा। इसराइल के ऑफिशियल्स की जानिब से, नेतन्याहू की जानिब से नहीं, बल्कि जो फार राइट वुज़रा हैं, बेन गवेर जैसे, उनकी जानिब से बयानात सामने आ रहे हैं कि कौन सा मुआहिदा, हम कोई अमेरिका के मातहत नहीं है, हम नहीं मानते, हम अपनी फ़ौजें लबनान से पीछे नहीं हटाएंगे। और लग ये रहा है कि इसराइल लबनान से अपनी फ़ौजें पीछे नहीं हटाएगा। अब ये डोनाल्ड ट्रंप का भी इम्तिहान है, और ईरान की जानिब से स्ट्रेट फॉरवर्ड डोनाल्ड ट्रंप को पैगाम दे दिया गया है कि लबनान के नुक्ते पर अगर अमल दरामद नहीं होता तो ये जो साइनिंग सेरेमनी है ये नहीं होगी। ईरान की जानिब से स्ट्रेट फॉरवर्ड कह दिया गया है। अब डोनाल्ड ट्रंप पर डिपेंड करता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इसराइल को किस तरह से लगाम डालेगा, और ये मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत हो भी पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। अच्छा, मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि अगर इस मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत हो भी जाते हैं तो इट डजंट मीन कि अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई मुआहिदा हो गया। 2 महीने मुज़ाकरात चलेंगे। इस मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत हो जाने के बाद 2 महीना मुज़ाकरात चलेंगे, और वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। वो मुज़ाकरात बड़े इंपॉर्टेंट हैं। जितने भी बड़े बड़े मुद्दे हैं, इंक्लूडिंग ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम, ईरान का मिसाइल प्रोग्राम, ईरान के फ्रोजन एसेट्स, या फिर ईरान के ऊपर जो पाबंदियां हैं, तो वो बड़े बड़े जो नुकात हैं वो उस 2 महीने के दौरान डिस्कस किए जाएंगे। तो ये 2-4 दिन मैंने आपको बताया कि इन 2-4 दिनों में ही इसराइल की जानब से तकरीब कारी प्लान की जा रही है। तो फिर 2 महीने तो बहुत ज़्यादा हैं, ना सिर्फ इसराइल की जानब से, बल्कि लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया कि अमेरिका यूरोप से अपने तैयारे भी निकाल रहा है, दर्जनों तैयारे निकाल रहा है, और अपनी सबमरीन्स भी निकाल रहा है, अपना एयरक्राफ्ट कैरियर भी निकाल रहा है, और मुंतकिल किया जा रहा है इंडो पैसिफिक, जो एशिया पैसिफिक का रीजन है, यहाँ पर अमेरिका अपना ये जो असलहा है वो मुंतकिल कर रहा है, मशरिक़ वस्ता के अंदर मुंतकिल कर रहा है। और बाज़ जो एनालिस्ट्स हैं वो इसे इस नज़र से देख रहे हैं कि जनाब ये जो 2 महीने टेक्निकल टॉक्स चलेंगी, तो ना सिर्फ इसराइल की जानिब से बल्कि खुद अमेरिका की जानिब से, ये एक ही पार्टी है, अमेरिका और इसराइल, आपको मालूम है कि इनका मंसूबा एक ही होता है। तो ये नज़र आ रहा है कि अमेरिका की जानिब से भी पहले भी 2 मरतबा अमेरिका मुज़ाकरात की मेज़ से उठकर ईरान के ऊपर हमले कर चुका, तो अमेरिका की जानिब से भी ये जो असलहा मूव किया जा रहा है, नेटो कंट्रीज से जो असलहा मूव किया जा रहा है, तो इसको इस तरह भी देखा जा रहा है कि मशरिक़ वस्ता या ईरान के ऊपर किसी बड़े हमले की तैयारी अमेरिका की जानिब से भी की जा रही है। ज़ाहिर है कि इतनी बड़ी शिकस्त डोनाल्ड ट्रंप किस तरह से हज़म कर सकता है, तो डोनाल्ड ट्रंप भी इस तरह की तकरीब कारियाँ डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी प्लान की जा रही हैं कि अबनाए हुर्मज़ खुल जाए, इसकी गर्दन ईरान छोड़ दे।
اور اس کو کچھ سانس آ جائے تو یہ بھی اس طرح کی کارروائی امریکہ کی جانب سے بھی کی جا سکتی ہے، اسرائیل کی جانب سے بھی کی جا سکتی ہے، اور جب بھی انہوں نے کی تو مل کر کی، آپ کو معلوم ہے، تو دونوں مل کر کوئی اس طرح کی کارروائی ان 2 مہینوں کے دوران بھی کر سکتے ہیں۔ خیر، یورپ کا کیا بنے گا؟ لاسٹ ویڈیو کے اندر میں نے یہ سوال چھوڑا تھا کہ اگر امریکہ کسی بھی وجہ سے یورپ سے یہ اسلحہ گولہ بارود بہت سارا نکال لے گا، 50 طیارے ہیں، پھر سب مرینز وغیرہ ہیں، پھر ایئر کرافٹ کیریئرز وغیرہ ہیں، اگر اس امپورٹنٹ وقت میں امریکہ یہ اسلحہ نکال لے گا یورپ سے، نیٹو ٹیریٹری سے، تو پھر یورپین کنٹریز کا کیا بنے گا؟ رشیا کے ساتھ جو جنگ ہے اس کا خطرہ اور خدشہ بہت زیادہ ہے۔ میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر آگے چل کے ڈیٹیلز بتاؤں گا۔ تو یورپ میں آپ کو بتا دوں کہ یورپ رشیا سے مذاکرات کرے گا، بلکہ کر چکا ہے۔ جو E3 کنٹریز ہیں، جو برطانیہ ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، ان کے سربراہان نے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی سے ملاقات کی تھی برطانیہ کے اندر، اور اس ملاقات کے بعد جو E3 کنٹریز کے ایمبیسڈرز ہیں انہوں نے رشیا کے اندر رشیا کے ڈیپٹی فارن منسٹر سے ماسکو کے اندر ملاقات کی کہ جناب ہم آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں اور بڑی امپورٹنٹ ہم نے آپ سے بات کرنی ہے۔ تو رشیا کے فارن منسٹر سرگئی لیوروف نے کہا کہ ویسے تو ہمیں آپ پر اعتبار نہیں ہے، لیکن اگر کوئی کام کی بات ہے تو ہم سننے کے لیے تیار ہیں۔ ملاقات ہوئی ہے ماسکو کے اندر، 3-4 روز قبل یہ ملاقات ہوئی ہے ماسکو کے اندر۔ فرانس، برطانیہ اور جرمنی کے ایمبیسڈرز تھے اور رشیا کے ڈیپٹی فارن منسٹر تھے۔ اچھا، اس ملاقات کے بعد اعلامیہ یہ سامنے آیا کہ فرانس، برطانیہ اور جرمنی نے رشیا سے یہ کہا کہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جو آفر ہے 1 on 1 ملاقات کی، تو اس کو قبول کرے، پوٹن اور زیلنسکی ملاقات کریں اور اس جنگ کو بند کر دیں۔ رشیا کی جانب سے مسترد کر دیا گیا۔ ظاہر ہے کہ پوٹن نے مسترد کر دیا تھا کہ نہیں، ابھی وقت نہیں ہے کہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ ملاقات ہو۔ امریکہ کی ثالثی میں پوٹن کی جانب سے کہا گیا تھا کہ امریکہ کی ثالثی میں جو بھی ہوگا تو وہ امریکہ کی ثالثی میں ہوگا، اور ہم اپنے جو مطالبات ہیں، جو نکات ہیں، وہ ہم امریکہ کے حوالے کر چکے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے کر چکے ہیں الاسکا کے اندر۔ تو یہ کوئی یورپ کے ساتھ جو ڈائریکٹ نیگوشیشنز ہیں یا زیلنسکی کے ساتھ جو ڈائریکٹ نیگوشیشنز ہیں ان کو رشیا کی جانب سے اگین مسترد کر دیا گیا۔ تو یوکرین کی جانب سے کہا گیا کہ ٹھیک ہے، پھر ہم لڑ کر اپنے علاقے واپس لیں گے رشیا سے، ہم یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ یوکرین کی جانب سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ بہت بڑے بڑے حملے یوکرین کے رپورٹ ہوئے ہیں۔ گزشتہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران یوکرین کی جانب سے رشیا کی آئل ریفائنریز کو بہت زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ رشیا کے جو ویپنز کے اڈے ہیں ان کو بھی یوکرین کی جانب سے بہت زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ یوکرین کی جانب سے بہت بڑے بڑے حملے بھی سامنے آ رہے ہیں اور بہت بڑے بڑے دعوے بھی سامنے آ رہے ہیں۔ یوکرین کے ان حملوں کا رشیا کی جانب سے جواب بھی دیا جا رہا ہے۔ آج ہی کی خبر یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، بلکہ ویڈیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، آج ہی کی ویڈیو ہے، اور یہ یوکرین کا دارالحکومت کیو ہے۔ یوکرین کے دارالحکومت کیو سمیت یوکرین کے ڈیفرنٹ ریجنز کے اوپر رشیا کی جانب سے اسی اسٹریٹجی سے کہ جناب سینکڑوں ڈرونز اور درجنوں میزائل فائر کر کے رشیا کی جانب سے جواب بھی دیا جا رہا ہے۔ 6 ہلاکتیں آج یوکرین کے دارالحکومت کے اندر میں آپ کو بتا دوں رپورٹ ہوئی ہیں، اور 30 سے زیادہ زخمی بھی یوکرین کے اندر رپورٹ ہوئے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جانب سے یہ جو مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جانب سے نہ صرف شیئر کیے گئے بلکہ یوکرین کے صدر ان سائٹس کا بھی وزٹ کر چکے ہیں، کیونکہ یونیسکو ہیریٹیج سائٹ کو کہا جا رہا ہے کہ رشیا کے ان حملوں کے اندر یونیسکو ہیریٹیج سائٹ ہے، اس کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچا۔ تو یوکرین کے صدر نے وہاں پر وزٹ کیا اور پھر اسی طرح کی باتیں کی کہ رشیا کی دہشت گردی دیکھ لیں کہ رشیا کی جانب سے نہ صرف سویلینز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے بلکہ یونیسکو کی ہیریٹیج سائٹ کو بھی رشیا نے نہیں چھوڑا۔ یورپین یونین کی فارن پالیسی چیف کی جانب سے رشیا کے ان حملوں پر کیا رد عمل سامنے آیا ہے، یہ سنیں، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ Then we discuss Ukraine. Last night we saw again increased attacks on civilians, also UNESCO in heritage sites. So these are all war crimes that Russia is committing. Of course, we are also coming today with more listings, more sanctions that we have been working on the military industrial complex of Russia, but also the Shadow Fleet. گفتگو آپ نے سنی یورپین یونین کی فارن پالیسی چیف، جنہوں نے رشیا کے حملوں کا ذکر کیا اور یہ کہا کہ جی وار کرائمز، رشیا کی جانب سے وار کرائمز جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ یونیسکو کی ہیریٹیج سائٹ کو رشیا کی جانب سے ٹارگٹ کیا گیا، اور رشیا جو ہے انہیں تکلیف تو یہ ہے کہ رشیا اب جب کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کا ساتھ چھوڑ رہا ہے، یورپ کو چھوڑ کر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو فوکس ہے وہ مشرق وسطیٰ پر ہے یا ایشیا پیسیفک ریجن پر ہے، میں نے آپ کو بتایا، تو ان کو تکلیف یہ ہے کہ اب یہ
रशिया का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं कि आ जा यार मुज़ाकरात कर ले, इस जंग को बंद कर देते हैं। तो रशिया मुज़ाकरात नहीं कर रहा, बल्कि रशिया की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप की सालसी में रशिया ये चाहता है कि मुज़ाकरात हों। तो असल तकलीफ तो इनको ये है, और यहाँ पर ये रोने रो रहे हैं कि जनाब वॉर क्राइम्स रशिया की जानिब से किए जा रहे हैं। अच्छा, मैं आपको याद करवा दूँ, और बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरी है जो कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर इस तरह से हाईलाइट नहीं की जा रही। ज़ाहिर है कि इंटरनेशनल मीडिया का फोकस मशरिक़ वस्ता की जानिब है। आपको याद होगा कि रशिया के सदर ने जब ये स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन का आगाज़ किया था यूक्रेन के अंदर, तो रशिया के सदर के बहुत सारे कंसर्न्स थे, बहुत सारे एतराज़ात थे कि यूक्रेन जनाब ये नियो नाजी हैं और यूक्रेन को नेटो कंट्रीज़ तैयारी करवा रहे हैं। यूक्रेन के अंदर बायो लैब्स का रशिया की जानिब से बहुत ज़्यादा कहा गया, पुतिन की जानिब से 4 साल पहले पुतिन की जानिब से कहा गया कि बायो लैब्स हैं यहाँ पर और वो बड़ी ख़तरनाक होंगी, रशिया के लिए बड़ी ख़तरनाक होंगी। तो रशिया को स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन ये रशिया की मजबूरी बन गया है। अब जो वाइट हाउस की तर्जमान थी उस वक्त की, जेन साकी, जो बाइडन दौर के अंदर तर्जमान थी, तो उनकी जानिब से किस तरह के बयानात सामने आते थे रशिया की जानिब से जब ये बात की जाती थी कि बायो लैब्स हैं यूक्रेन के अंदर, ना सिर्फ ये यूक्रेन को जिम शिम लगवा रहे हैं, तैयारी करवा रहे हैं, बल्कि बायो लैब्स हैं यार, ये बड़ी ख़तरनाक होती हैं। आपको मालूम है कि बायो वेपन्स को तो न्यूक्लियर वेपन से भी ख़तरनाक कहा जाता है। ये जो कोविड है ये एक एग्जाम्पल है, बायो वेपन की एक एग्जाम्पल कोविड को ले लें तो ये है बायो वेपन्स जो हैं वो बायो लैब्स के अंदर तैयार किए जाते हैं और ये बड़े ख़तरनाक होते हैं। तो जो वाइट हाउस की तर्जमान हुआ करती थी उस वक्त की, वो रशिया के इन इल्ज़ामात पर किस तरह से रिएक्ट किया करती थी, ये गुफ्तगू सुनिए। उसके बाद मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी आपके साथ शेयर करता हूँ। Well, they have a large biological and chemical weapons program. So it's a pattern, but they also have the capacity. Well, I'm not going to get into specific intelligence. We look at all of those factors. And we also know, and one of the reasons, one of the main issue that prompted my Twitter thread yesterday was that Russia has a history also of inventing outright lies like this, which is the suggestion that the United States has a chemical and biological weapons program, or Ukraine does, that they're operating. Russia is the country that has a chemical and biological weapons. गुफ्तगू आपने सुनी व्हाइट हाउस की साबिक तर्जमान, जिनकी जानिब से रशिया की इस तरह के बयानात के ऊपर ये जवाब सामने आता था कि फॉल्स फ्लैग की तैयारी कर रहा है रशिया। यूक्रेन के अंदर बायो लैब्स की जो बातें रशिया की जानिब से की जा रही हैं, तो रशिया फॉल्स फ्लैग की तैयारी कर रहा है। इस तरह की जो चीज़ें हैं वो यूक्रेन के अंदर, इस तरह की बीमारियां, इस तरह के बायो वेपन्स रशिया इस्तेमाल करेगा और यूक्रेन के ऊपर रशिया की जानिब से इल्ज़ाम आयद किया जाएगा। अब ये जो तुलसी गैबर्ड हैं उनकी जानिब से एक बहुत बड़ा इंकशाफ खुद तुलसी गैबर्ड की जानिब से, जो DNI है अमेरिका की, उनकी जानिब से जो बयान सामने आया है, ये सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और यूरोपियन कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि अब रशिया हमारे साथ क्या करेगा। गुफ्तगू सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। After months of searching through intelligence community holdings and files, today I'm releasing new evidence of long-standing U.S. government funding of more than 120 biolabs in over 30 countries. Now, these biolabs include labs in places like Ukraine, which could be at risk of compromise due to the ongoing Russia-Ukraine war. In fact, the intelligence community had previously warned that a U.S.-funded biolab in Ukraine likely housed dangerous pathogens and remained vulnerable to long-standing threats of Russian attack, seizure, or damage. Now, until now, evidence regarding the full existence and funding of these laboratories had been knowingly withheld from you, the American people. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका की डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस तुलसी गैबर्ड, जिन्होंने एडमिट किया वीडियो पैगाम के अंदर, कैमरे के ऊपर बैठकर एडमिट किया कि अमेरिका की यूक्रेन समेत 30 से ज़्यादा कंट्रीज़ में 120 से ज़्यादा बायो लैब्स हैं, यानी कि यूक्रेन के अंदर मुतअद्दिद बायो लैब्स हैं। ये रशिया 4-6 साल पहले बता चुका कि यूक्रेन के अंदर बहुत सारी बायो लैब्स हैं जो कि अमेरिका के इदारों की जानिब से ये बायो लैब्स जो हैं वो चलाई जा रही हैं। और इस वक्त में तुलसी गैबर्ड ने कहा कि अब तो इस जंग के दौरान बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है कि अगर इन बायो लैब्स के ऊपर हमला हो जाता है या ये तबाह हो जाती हैं तो वो ज़ेपरेजिया के न्यूक्लियर पावर प्लांट वगैरह से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होगा। इन बायो लैब्स के अंदर जो जरासीम पाले जा रहे हैं अमेरिका की जानिब से,
تو وہ جناب بہت بڑی بیماریوں کا سبب بن سکتے ہیں, بہت بڑے ڈیزاسٹر کا سبب بن سکتے ہیں. اور یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی جو ہیں وہ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ میرے پہ ٹرسٹ کرو, میرے پہ اعتبار کرو, اور یورپین کنٹریز بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہمارے پہ اعتبار کرو, ہمارے سے ڈائریکٹ نیگوشیٹ کرو. وہ جو منسک ایگریمنٹ تھا تو وہاں پر بھی تو اعتبار کیا گیا تھا رشیا کی جانب سے. اب ان یورپین کنٹریز کے اوپر اعتبار نہیں کیا جا رہا, اور اس مرتبہ رشیا اپنے تمام جو مطالبات ہیں وہ منوائے گا. اور اگر یہ یوکرین اور یورپین کنٹریز رشیا کے مطالبات نہیں مانتے تو پھر ان کو مار مار کر رشیا کی جانب سے اپنے مطالبات جو ہیں وہ منوائے جائیں گے. اور اب تو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ یورپین کنٹریز کا نیٹو ممالک کا ساتھ دینا تو دور کی بات ہے. میں نے آپ کو سنوا دیا کہ خود جو تلسی گیبرڈ ہیں, جو DNI ہیں, ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس ہے امریکہ کی, وہ خود بیٹھ کر پول کھول رہی ہیں کہ امریکہ کی سابق جو حکومتیں تھیں انہوں نے یورپین کنٹریز کے ساتھ مل کر رشیا کے خلاف کس طرح کے خطرناک منصوبے ان کی جانب سے بنائے جا رہے تھے. اور اب یہ نیٹو کنٹریز کے اوپر جو ڈونلڈ ٹرمپ کا غصہ ہے اس کی وجہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر ایران کے ہاتھوں جو ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست کا سامنا کرنا پڑا, تو وہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ سمجھتا ہے کہ اس شکست میں ان نیٹو کنٹریز کا پورا ہاتھ ہے, جنہوں نے امریکہ کے صدر کی منتوں کے باوجود امریکہ کے صدر کا ساتھ نہیں دیا, کیونکہ امریکہ کے صدر نے یوکرین کے اندر رشیا کے خلاف ان نیٹو کنٹریز کا ساتھ نہیں دیا تھا. بڑی ڈرامائی قسم کی صورتحال ہے, میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں فاتح جو ہے وہ ایران ہے, اور یہاں پر جو موقف ہے وہ رشیا کا بالکل درست موقف ہے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ ثابت ہوتا جا رہا ہے کہ یوکرین کے اندر یہ جو رشیا کا اسپیشل ملٹری آپریشن ہے, یا یوکرین کو لے کر جو اعتراضات تھے رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن کے, وہ ون بائی ون. مجھے یاد ہے کہ 4 سال پہلے جب میں روس اور یوکرین جنگ پر ویڈیو بناتا تھا تو بہت سارے نیگیٹو کامنٹس ہوتے تھے کہ یوکرین سے آپ کی کیا دشمنی ہے, یوکرین کے خلاف آپ کیوں بات کرتے ہیں, بیچارہ سٹرگل کر رہا ہے اپنے ملک کو بچانے کے لیے. تو یہ جو بیچارہ اداکار ہے, تو اس کا پول تو اس کی سابق ترجمان نے ایسا کھولا تھا کہ یہ اتنا بڑا اداکار ہے, یہ اتنا 2 نمبر آدمی ہے. تو وہ میں ایک ویڈیو کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتا چکا ہوں. وہ ویڈیو اینڈ سکرین کے اوپر آپ کو مل جائے گی, جس میں یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جو سابق ترجمان ہیں انہوں نے انٹرویو دیا, جو ٹکر کارلسن ہے اس کو انٹرویو دیا, اور اس نے کس طرح کے پول کھولے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے, اور اس نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے ساری باتیں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یوکرین کا ڈے 1 سے یوکرین کا ساتھ نہیں دے رہا, بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ٹلٹ ہے وہ رشیا کی جانب نظر آ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن نے ڈونلڈ ٹرمپ کو 14 جون 2026 ڈونلڈ ٹرمپ کی سالگرہ تھی, اور رشیا کے صدر نے ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد دی. نہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ آج 15 جون 2026 شی جن پنگ جو چائنا کے صدر ہیں ان کی بھی سالگرہ ہے, اور ان کو بھی رشیا کے صدر کی جانب سے مبارکباد دی گئی ہے. اور سب سے بڑی مبارکباد بنتی ہے ایران کے لیے, جس نے نہ صرف امریکہ کو اس خطے کے اندر شکست دی ہے, بلکہ اس خطے کے اندر امریکہ کی شکست کے اثرات آپ آنے والے دنوں میں اس خطے کے اندر یورپ کے اندر بھی دیکھیں گے. میں نظر رکھوں گا, آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا. کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.